अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम साथी खैरियत आफ़ियत से होंगे माशाअल्लाह। एक मसला जिस पे मैं बात करना ज़रूरी समझता हूँ वो ये है, कुछ अरसे से हमने फ़ैसला किया था कि हम कोई भी पार्सल बग़ैर टोकन मनी या मुकम्मल एडवांस पेमेंट के कभी भी रवाना नहीं करेंगे। टोकन मनी से मुराद ये है, आपका जितने का भी पार्सल है आप उसमें से 300 रुपये यानी जो डिलीवरी चार्जेस की मद में होते हैं वो हमें एडवांस लगवाइए और बाकी रकम जो है वो कैश ऑन डिलीवरी अदा कीजिए। एक ये ऑप्शन था। दूसरा ये मुकम्मल पेमेंट एडवांस लगवाइए, उसके बाद आपको पार्सल डिलीवर हो जाएगा। इस पर अक्सर साथियों के एतराज़ात आ रहे थे कि हम एडवांस पेमेंट नहीं करेंगे। उसकी वजह ये है कि आप रात एडवांस पेमेंट लेंगे और उसके बाद जो है आप पार्सल नहीं भिजवाएंगे, आप पार्सल खा जाएंगे या इस तरह की कोई सूरत है। तो उन साथियों के लिए मैं ये वीडियो बनाना ज़रूरी समझ रहा हूँ। पहली बात तो ये है सर कि आप जिस भी कंपनी से, जिस भी शख्स से रब्ता कर रहे हैं कोई भी प्रोडक्ट ख़रीदने के लिए, तो उससे रब्ता करने से पहले उसके सिस्टम को ज़रा देख लीजिए। आप हमारे तक पहुंचते हैं, मेरे इलाके के लोग तो मेरी दुकान के ज़रिए से मेरा तारुफ़ रखते हैं, लेकिन दूर के लोग मुझ तक पहुंचते हैं मेरे फेसबुक पेज के ज़रिए से, यूट्यूब चैनल के ज़रिए से, गूगल एड्स के ज़रिए से। आप जिस भी सर्विस के ज़रिए से मुझ तक पहुंच रहे हैं उसी प्लेटफॉर्म के ऊपर ही हमारी कारकर्दगी को, हमारी मौजूदगी को ज़रा देख लीजिए कि हम किस अंदाज़ में वहाँ पर मौजूद हैं। आप मार्केट में भी अगर ख़रीदारी करने जाते हैं तो किसी भी दुकानदार की पहले दुकान का अंदाज़ देखते हैं कि आया वाकई ये कारोबारी आदमी भी है या गुजारा करके बैठा है, उसके बाद आप उससे ख़रीदारी करते हैं। ऑनलाइन में भी यही है, चूँकि हमारा ऑनलाइन में आपसे रब्ते का प्लेटफॉर्म फेसबुक होता है या यूट्यूब होता है या गूगल एड्स होता है। रब्ता करते हुए उस प्लेटफॉर्म पे हमारी मौजूदगी को ज़रा तसल्ली से देख लीजिए। उस प्लेटफॉर्म पर उसकी मौजूदगी देखने के बाद आपको एक अच्छा खासा एहसास हो जाएगा कि ये बंदा किस क्वालिटी में, किस लेवल पे, किस अंदाज में काम कर रहा है। अगर आपको वो अंदाज़ उसका समझ आ रहा हो तो आप उसको ऑर्डर कर लें, उसके साथ डन कर लें। जो पेमेंट मेथड वो बताता है उसमें फिर आपको डरने की क्या ज़रूरत है सर। अगर एक बंदे को एक प्लेटफॉर्म पे 12 साल हो गए हैं तो इसका मतलब ये है कि वो एक अच्छा सेलर है। जितना ज़्यादा अरसा हो गया उतना अच्छा सेलर है, क्योंकि आजकल के सोशल मीडिया के इस दौर में कोई भी बंदा फ्रॉड की हैसियत से इतना अरसा एक जगह पे मौजूद नहीं रह सकता है। ठीक हो गया जी। पहले ये बात कि उसकी मौजूदगी के एहसास को देख लें, उसके बाद ऑर्डर कर लें। इसमें आपको कोई भी दिक्कत उसकी पेमेंट के हवाले से पेश नहीं आएगी। दूसरी बात, हम जो एडवांस पेमेंट लेते हैं और कैश ऑन डिलीवरी, इन दो में क्या ख़ास फ़र्क रह जाता है सर? दो चीज़ें आप ध्यान में रखें। कैश ऑन डिलीवरी के पार्सल पे कोरियर सर्विसेज चार्जेस ज़्यादा लेते हैं, एक बात। दूसरी बात, कैश ऑन डिलीवरी के पार्सल्स की डिलीवरी हर जगह पे मुमकिन नहीं होती है। मिसाल के तौर पे मैं आपको आगाह करता हूँ कि एक इलाका है पेशावर के करीब मतानी का। अब मतानी है कि पता नहीं मटानी है, इस तरह का कोई लफ्ज़ है। तो वहाँ पर TCS का एजेंट मौजूद है। आपके नज़दीक वो TCS का ऑफिस है, हालांकि वो TCS ऑफिस नहीं है, वो TCS का एजेंट है। अब उस जगह पे कैश ऑन डिलीवरी के पार्सल की डिलीवरी मुमकिन नहीं है। वहाँ पर सिर्फ नॉन COD सिंपल पार्सल, जस्ट वो आपको पार्सल डिलीवर करेंगे, आपसे सिग्नेचर लेंगे एंड उसका कंपनी की भी आखिर अपनी कुछ सर्विसेज होती हैं, अपने कुछ मामलात होते हैं, वो उसके मुताबिकत से चलते हैं। अब उनकी तरतीब ये, उन्होंने मुझे बताया कि कासिम भाई बाज़ इलाके ऐसे होते हैं कि वहाँ पर हम अपना राइडर कैश ऑन डिलीवरी पार्सल के लिए भेज नहीं सकते हैं। वो सारा दिन पार्सल डिलीवर करता है, पेमेंट इकट्ठी करता है, शाम के टाइम वापस आते हुए रास्ते में किसी ने उससे लूटा, गन पॉइंट पे पेमेंट ले ली। आपको तो हमने पेमेंट अदा करनी है, पार्सल भी डिलीवर हो चुका है, हम किस काम के? ऐसे इलाकों में हम कस्टमर्स को अपने ऑफिस बुलाते हैं, सर आप यहाँ से आके रिसीव करके जाएँ, या अपने सर्विस एरिया के अंदर रहते हैं, कस्टमर से कहते हैं कि आप यहाँ तक आ जाएँ, यहाँ से हम आपको पार्सल डिलीवर कर देंगे। अब इस सूरत में जिस साथी की कुछ ना कुछ पेमेंट एडवांस आई हुई होती है वो तो ज़रूर वहाँ पर पहुँचते हैं हर सूरत पार्सल पिक करने के लिए, और जिस साथी की पेमेंट ना आई हुई हो वो किसी सूरत भी वहाँ तक नहीं जाते हैं पार्सल पिक करने के लिए, क्योंकि वो कहते हैं कि जब मेरा लगा वही कुछ नहीं है तो मैं मज़ीद मेहनत क्यों करूँ भाई, पहुँचाना है पहुँचाओ, नहीं पहुँचाना नहीं पहुँचाओ। सर मेरी शॉप नहीं है कि मैं अपने बंदे को वहाँ से रवाना करूँ, वो आप तक पहुँचाए, किसी कोरियर सर्विस के मातहत है। दूसरी बात ये है, नॉन COD के पार्सल में एक तो चार्जेस कम लगते हैं,
دوسرا اس کی ڈیلیوری 100% شور ہوتی ہے. پچھلے 3 سال ہم نے کوئی تجربہ کیا، یہ تھا کیش آن ڈیلیوری اور نان کیش آن ڈیلیوری. کیش آن ڈیلیوری سے مراد جس کی پیمنٹ اس نے آپ سے لینی ہے رائڈر نے. نان COD جس کی پیمنٹ آپ مکمل سیلر کو ادا کر چکے ہیں، رائڈر نے آپ کو جسٹ آپ کا پارسل ڈیلیور کر کے آپ سے سگنیچر لینا ہے. کہ ان کی ریٹرن ریشو کیا ہوتی ہے؟ سر نان COD کی ریٹرن ریشو 1% بھی نہیں ہے. آپ نان COD پہ 1000 پارسل بھیج دیں، آپ کا 1 پارسل بھی واپس نہیں آئے گا. اور آپ کیش آن ڈیلیوری پہ 100 پارسل بھیجیں، اس میں سے 15 سے 20 پارسل واپس آ جاتے ہیں. اب میں پوچھتا ہوں ان کسٹمر سے جو کیش آن ڈیلیوری کی رٹ لگاتے ہیں کہ سر کیش آن ڈیلیوری کے یہ جو 20 پارسل واپس آئے ہیں ان کا ذمہ دار کون ہوگا؟ ان کے اوپر جو نقصان ہوا ہے وہ کون ادا کرے گا؟ آخر وہ تو کسٹمر سیلر کی سر پہ پڑا ہوا ہے نا، بیچنے والے کی سر پہ، اور بے فائدہ بے مقصد پڑا ہوا ہے. تیسری بات یہ کہ آپ اگر یہ سوچ رہے ہیں کہ کیش آن ڈیلیوری میں آپ کے ساتھ فراڈ نہیں ہو سکتا ہے، سر جس بندے نے فراڈ کرنا ہے وہ آپ کے ساتھ کیش آن ڈیلیوری پہ بھی کر سکتا ہے. آپ اس کے سامنے گئے ہوئے ہیں خریداری کرنے کے لیے، وہ آپ کے ساتھ وہاں بھی کر سکتا ہے. اپنی خریداری کی صلاحیت کو ذرا بڑھائیے، پھر آپ کو پروڈکٹ سلیکٹ کرنے میں، کسی بھی بندے سے خریداری کرنے میں انشاءاللہ کوئی دقت ہی پیش نہیں آئے گی. آپ اپنی صلاحیت نہیں بڑھائیں گے اگر، اور سارا بلیم جو ہے وہ آن لائن کاروبار والوں پہ ڈالتے رہیں گے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. سر جس نے کیش آن ڈیلیوری پہ آپ کے ساتھ فراڈ کرنا ہے وہ آپ کے ساتھ کیا کرے گا وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یعنی اگر میری لائن کا کوئی بندہ آپ کے ساتھ فراڈ کرنا چاہ رہا ہے، خوشبو کی لائن کا، آپ اس کا پیج وزٹ کریں گے، اس بندے کو مہینے سے زیادہ نہیں ہوا ہوگا آن لائن کام میں. پہلی بات یاد رکھیں. دوسری بات یہ، اس بندے کی کوئی ایگزیکٹ لوکیشن، کوئی ایگزیکٹ فون نمبر، کوئی واٹس ایپ نمبر، کوئی بینک کا اکاؤنٹ، بالخصوص بینک کا اکاؤنٹ نمبر اس کا نہیں ہوگا. وہ ہمیشہ آپ سے ایزی پیسہ جائز کیش میں پیمنٹ منگوائے گا، اور ایزی پیسہ جائز کیش بھی عمومی طور پہ لیڈیز کے نام پہ ہوں گے. فراڈ کرنے والا آپ کے ساتھ یہ سین کرے. اس کے بعد وہ بندہ آپ کو کیش آن ڈیلیوری پہ پارسل بھیج دے گا سر، لیکن وہ کیا کرے گا؟ آپ نے خوشبو منگوائی ہے نا، ہم بھی ببل پیپر کے اندر اس کو ریپ کرتے ہیں. اپنی شیشے کی بوتل ہوتی ہے، اس کے سفر میں ٹوٹنے کا خدشہ ہوتا ہے، وہ ببل پیپر میں ریپ کرے گا. اتنی تو پہلے وہ محنت نہیں کرے گا ببل پیپر، اس نے خریدا ہی نہیں ہوگا ببل پیپر، وہ اس نے کیا چیز ریپ کرنی ہے کہ وہ ببل پیپر خریدے؟ اس نے سر کہیں سے گتا پکڑنا ہے، اس کے اندر پتھر ڈالنا ہے، پتھر ہو، مٹی ہو، کوئی پلاسٹک کی ڈبی ہے، اس نے ڈال کے پیک کرنی ہے، فلائر میں ڈالنی ہے، پیمنٹ لکھ کے آپ کی طرف روانہ کر دینا ہے. رائڈر جب آپ کے پاس پہنچے گا وہ آپ سے پیمنٹ لیے بغیر پارسل آپ کو کھولنے نہیں دے گا. جب آپ نے اس کو پیمنٹ دے دی، اب آپ نے پارسل کھول لیا، آپ کو پتہ چلا اس کے اندر سے تو خالی ڈبی نکلی ہے یا کوئی اس طرح کوئی اور پروڈکٹ نکلا ہے، میری تو مطلب کی نہیں ہے، ادھر سے بیچنے والے سے رابطہ نہیں ہو رہا ہے، اس نے آپ کو بلاک کر دیا ہے، تو سر آپ اس وقت کوریئر سروس کو، کوریئر کا جو رائڈر ہے اس کو پارسل واپس بھی نہیں کر سکتے ہیں. سر فراڈ کرنے والا آپ کے ساتھ یہاں بھی کھیل کے جا چکا ہے. ہم بڑی کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کے جتنے ساتھی ہیں ان کی صلاحیت کو بڑھایا جائے خریداری کی. دعا کریں اللہ پاک ہمیں اس میں کامیابی عطا فرمائے. تو یہ چیزیں دیکھ لیں، 2 چیزیں. اس کے بعد امید ہے کسی بھی ساتھی کو ایڈوانس پیمنٹ لگوانے میں کوئی دقت پیش نہیں آئے گی. جزاک اللہ.